अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब बखैर होंगे। उम्मीद है कि आप सबके एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो आपकी उस तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए हाजिर हैं हम एक नई वीडियो के साथ, जिसमें हम देखने वाले हैं यूपीपीएससी जीआईसी लेक्चरर 2015 के उर्दू क्वेश्चन पेपर से सवाल नंबर 101 से 150 तक। तो आइए दोस्तों, बिला किसी ताख़ीर के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इससे पहले हम 31 से 100 तक देख चुके हैं। इससे आगे अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारा आज का सवाल है सवाल नंबर 101 के मंटो का अफसाना तोबा टेक सिंह उनके किस अफसानवी मजमूए में शामिल है। दोस्तों, इसमें ऑप्शन ए है सरकंडों के पीछे, बी धुआं, सी फुंदने, डी लज्जत संग। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी फुंदने। दोस्तों, इस सवाल से जुड़े सभी फैक्ट्स आपके सामने हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले सवाल करते हैं कि फुंदने अफसानवी मजमुआ अव्वलन कब शाये हुआ। तो दोस्तों, फुंदने सबसे पहले 1954 में शाये हुआ था। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि तोबा टेक सिंह अफसाने के अंदर कौन कौन से अहम किरदार हैं, उसके ऊपर भी हमारी नज़र होनी चाहिए। तो दोस्तों, तोबा टेक सिंह के बारे में सबसे पहले बात करते हैं कि तोबा टेक सिंह का असल नाम क्या था। तो तोबा टेक सिंह का असल नाम बिशन सिंह था। बिशन सिंह तोबा टेक सिंह का असली नाम था। दोस्तों, जिस वक्त बिशन सिंह और तोबा टेक सिंह को पागल खाने में भर्ती कराया गया था, उस टाइम इसके 2 भाई और एक बहन भी थी और एक बेटी थी। तो दोस्तों, इसके भाइयों का नाम क्या क्या था उसके बारे में मालूम होना चाहिए। इसका एक भाई था जिसका नाम था बलबीर सिंह। कौन सा? बलबीर सिंह। और दूसरे भाई का नाम है इसका रुधावा सिंह। और दोस्तों, जो इसकी बहन है बिशन सिंह उर्फ तोबा टेक सिंह थी, उसका क्या नाम था दोस्तों? तो उसका नाम भी हमें मालूम होना चाहिए। तो दोस्तों, इसकी बहन का नाम था अमृत कौर। अमृत कौर। और जो तोबा टेक सिंह की बेटी है उसका नाम क्या था दोस्तों? उसका नाम है रूप कौर। तो दोस्तों, तोबा टेक सिंह अफसाने से जुड़े किरदारों में अहम किरदारों के बारे में मैंने भी आपको बताया। एक किरदार और बचता है जो तोबा टेक सिंह के दोस्त का किरदार है, जिसका नाम फजल दीन है। फजल दीन। फजल दीन कौन है? अफसाना तोबा टेक सिंह में बिशन सिंह उर्फ तोबा टेक सिंह का मुस्लिम दोस्त है। कौन है ये दोस्त? किसका? बिशन सिंह का। तो दोस्तों, ये तो बात हुई तोबा टेक सिंह अफसाने के बारे में। अब बात करते हैं इसके मुसन्निफ मंटो के बारे में। दोस्तों, मंटो की पैदाइश 1912 में 1912 में लुधियाना पंजाब में हुई थी और इनकी वफ़ात 1955 में कहाँ पर हुई थी? लाहौर में हुई थी। दोस्तों, कोई भी राइटर होता है उसका पहला अफसाना ज़रूर मालूम कर लिया जाता है अक्सर, तो उसके बारे में भी हमें मालूम होना चाहिए। तो दोस्तों, मंटो का पहला अफसाना कौन सा था? तो तमाशा नाम के उन्वान से है। तमाशा। मंटो का पहला अफसाना कौन सा है? तमाशा। जो इनके पहले अफसानवी मजमूए में, इनका पहला अफसानवी मजमूआ कौन सा है? आतिश पारे। आतिश पारे में शाये हुआ था। और ये आतिश पारे किस सन में शाये हुआ? 1936 में। तोबा टेक सिंह का सादत हुस्न मंटो का पहला अफसाना तमाशा है और ये इनके पहले अफसानवी मजमूए आतिश पारे में 1936 में शाये हुआ। दोस्तों, इस सवाल से जुड़े सभी फैक्ट्स आपकी समझ आ गए होंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो इसी के साथ आज का हम अगला सवाल देखते हैं। हमारा अगला सवाल है
کہ ان میں سے کون دبستان دہلی کا شاعر نہیں ہے؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہوتا ہے آپشن بی، شیخ امام بخش ناسخ۔ دوستو اس میں دیے گئے 3 آپشن شاہ مبارک آبرو، فائز اور مظہر جانے جانا، تو یہ تینوں نام دبستان دہلی سے تعلق رکھتے ہیں۔ کہاں سے؟ دبستان دہلی سے۔ ایک اس کے اندر جو ناسک کا نام ہے اس کا تعلق کون سی دبستان سے ہے؟ تو ناسک کا تعلق دبستان لکھنؤ سے ہے، اور یہ دبستان لکھنؤ کے سب سے بڑے شاعر ہیں۔ انہوں نے اصلاح زبان نام کی تحریک چلائی تھی، جس سے انہوں نے اردو زبان و ادب کے اندر سے دیسی بدیسی الفاظوں کو باہر نکال کر پھینکا تھا اور خالص اردو فارسی کے الفاظ پر اپنی توجہ مرکوز کی تھی۔ اسی کے ساتھ ساتھ دوستو انہوں نے لکھنؤ کی زبان کو مشکل بنا دیا تھا، پیچیدہ بنا دیا تھا۔ ٹھیک ہے، اب تھوڑا سا بات کرتے ہیں ناسک کے بارے میں دوستو۔ تو ان کا پورا نام کیا تھا؟ ان کا نام تھا امام بخش ناسخ۔ دوستو اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ہمارا، شمالی ہند میں اردو نثر کی پہلی کتاب کون سی ہے؟ شمالی ہند میں اردو نثر کی پہلی کتاب کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے دوستو آپشن ڈی، کربل کتھا۔ دوستو اس سے جڑے سبھی فیکٹس سب ہم دیکھتے ہیں۔ دوستو اس سوال میں دیے گئے آپشن اے، نو طرز مرصع، یہ کس کی کتاب ہے؟ ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ تو دوستو نو طرز مرصع ہے میر عطا حسین خان تحسین کی، میر عطا حسین تحسین کی یہ فارسی کتاب ہے۔ کون سی؟ نو طرز مرصع، جس کا ترجمہ کربل کتھا کے نام سے فضل علی خان فضلی نے کیا تھا۔ دوستو کربل کتھا کس کتاب کا ترجمہ ہے؟ تو دوستو کربل کتھا ترجمہ ہے نو طرز مرصع کا، اور کربل کتھا کو فضل علی خان فضلی نے ترجمہ کیا تھا، فضل علی فضلی۔ دوستو بات کرتے ہیں باغ و بہار کی۔ اس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ باغ و بہار میر امن کی شاہکار کتاب ہے، اردو کی داستان ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کربل کتھا کے بارے میں کہ اس کو کب تصنیف کیا تھا۔ تو دوستو فضل علی خان فضلی نے نو طرزہ مرصع کا ترجمہ کربل کتھا کے نام سے 1732 عیسوی میں کیا تھا۔ کتنے میں؟ 1732 عیسوی میں۔ اور اس کربل کتھا کے ترجمے سے 1 سال قبل ہی آبرو نے اپنا دیوان ترتیب دیا تھا۔ آبرو نے اپنا دیوان ترتیب دیا تھا، جو کہ شمالی ہند کا کسی بھی شاعر کا پہلا دیوان ہے 1731 عیسوی میں۔ تو دوستو بات کر رہے تھے کربل کتھا کے بارے میں، تو کربل کتھا فضل علی خان فضلی نے 1732 عیسوی میں ترجمہ کیا تھا۔ کس کتاب سے؟ نو طرز مرصع سے۔ اور کربل کتھا کو فضل علی خان فضلی نے 1732 میں محمد شاہ کے 14ویں سال جلوس میں ترجمہ کیا تھا۔ کس کے عہد میں کیا؟ محمد شاہ کے عہد میں۔ محمد شاہ بادشاہ تھا اس ٹائم پر جب اس کو ترجمہ کیا تھا دہلی میں۔ تو دوستو اس سے جڑے سبھی فیکٹس آپ کے سمجھ میں آ گئے ہوں گے، لیکن ایک فیکٹس ابھی بھی بچا ہوا ہے، آپشن سی کے بارے میں ہم نے بات نہیں کی۔ تو آپشن سی اس میں دیا ہے عجائب القصص۔ یہ کس کی تصنیف ہے دوستو؟ عجائب القصص کو شاہ عالم نے تصنیف کیا ہے، شاہ عالم نے تصنیف کیا ہے۔ تو اس سے جڑے سبھی فیکٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ اب ہم اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ہمارا کہ باغ و بہار کو جدید اردو نثر کا پہلا صحیفہ کہا جائے تو کچھ بیجا نہ ہوگا، یہ قول کس کا ہے؟ تو دوستو یہ قول ہے آپشن بی، رشید حسن خان کا۔ آئیے دوستو اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ اردو میں ترقی پسند ادبی تحریک کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے دوستو آپشن سی، خلیل الرحمن اعظمی۔
दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि उर्दू अदब में तरक्की पसंद अदबी तहरीक का या तरक्की पसंद तहरीक का मुहाकमा करने वाला अदीब कौन सा है, तो उसका जवाब होगा खलीलुर रहमान आज़मी। आइए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है हमारा, तुम फ़ारसी के मौज़ूआत और ख़यालात को अपनी ज़बान में क्यों नहीं मुंतकिल करते? शाह गुलशन ने ये मशवरा किसको दिया था? तो दोस्तों शाह गुलशन ने ये मशवरा कि आप फ़ारसी के मौज़ूआत और ख़यालात को अपनी ज़बान में मुंतकिल करो, ये मशवरा गुलशन ने वली दकनी को दिया था। और कब दिया था? जब वली दिल्ली आए थे। आइए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, कुतुब मुश्तरी किस सिनफ़ अदब से मुताल्लिक़ है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मसनवी। दोस्तों इससे जुड़े सभी फैक्ट्स देखते हैं। कुतुब मुश्तरी, सबसे पहले ये मालूम कीजिए कि कुतुब मुश्तरी किसकी तसनीफ़ है। तो दोस्तों कुतुब मुश्तरी को मुल्ला वजही ने तसनीफ़ किया। किसने? मुल्ला वजही ने। और कब किया था दोस्तों? इसको किया था 1608, कहीं कहीं 1609 ईस्वी आता है। तो 1608 या 1600 ईस्वी में कुतुब मुश्तरी को मुल्ला वजही ने तरतीब दिया था। और किस बादशाह के दौरे हुकूमत में इसको मुल्ला वजही ने तरतीब दिया था? ये दिया था कुतुब शाही सल्तनत के 5वें बादशाह मोहम्मद कुली कुतुब शाह के दौरे हुकूमत में और उन्हीं की फरमाइश पर। ठीक है दोस्तों, इससे जुड़े सभी फैक्ट्स मैंने आपके सामने रखे। अब अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि फ़खरुद्दीन निज़ामी की मसनवी कदम राव पदम राव किस दौर की तसनीफ़ है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होता है ऑप्शन ए, बहमनी दौर। आइए दोस्तों बात करते हैं कि बहमनी दौर के किस बादशाह के दौरे हुकूमत में निज़ामी ने अपनी ये मसनवी कदम राव पदम राव को तसनीफ़ किया है? तो वो होता है बहमनी सल्तनत के 9वें बादशाह। क्या? बहमनी सल्तनत के 9वें बादशाह कौन? अहमद शाह बहमनी। अहमद शाह बहमनी के दौरे हुकूमत में फ़खरुद्दीन निज़ामी ने अपनी और उर्दू अदब की पहली मसनवी को बहमनी दौर के 9वें बादशाह अहमद शाह बहमनी के अहद में तसनीफ़ किया था। दोस्तों अगर आपसे ये पूछा जाए कि उर्दू अदब की पहली मसनवी किसको तस्लीम किया जाता है, तो आपका जवाब क्या होगा? तो आपका जवाब होना चाहिए कदम राव पदम राव। दोस्तों कदम राव पदम राव को कब तसनीफ़ किया गया था? तो दोस्तों इसको तकरीबन 1431 से लेकर के 1435 ईस्वी के अहद में इसको तरतीब तसनीफ़ किया गया था। आइए दोस्तों अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल है कि उर्दू का बराह रास्त ताल्लुक़ ज़बानों के किस ख़ानदान से है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, हिंद आर्याई ख़ानदान से। आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि हल्क़े अरबाब ज़ौक़ से किसका ताल्लुक़ है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मीरा जी। मीरा जी का ताल्लुक़ हल्क़े अरबाब ज़ौक़ से है। और मीरा जी एक नफ्सियाती नक़ाद भी रहे हैं और मीरा जी ने उर्दू जदीद नज़्म में एक अहम किरदार अदा किया है। दोस्तों मीरा जी का पूरा नाम अक्सर पूछा जाता है, तो मीरा जी का पूरा नाम है सनाउल्लाह डार। सनाउल्लाह डार मीरा जी का पूरा नाम है। दोस्तों बात करते हैं थोड़ा सा हल्क़े अरबाब ज़ौक़ के बारे में कि हल्क़े अरबाब ज़ौक़ की बुनियाद कब पड़ी। दोस्तों हल्क़े अरबाब ज़ौक़ 1939 ईस्वी में कायम हुई। और हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का पुराना नाम क्या था? दोस्तों हल्क़े अरबाब ज़ौक़ को पहले मजलिस दास्तान गवैया के नाम से जाना जाता था। मजलिस दास्तान गवैया के नाम से जाना जाता था और जो 1939 में हल्क़े अरबाब ज़ौक़ के नाम से बदल गया। ठीक है दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हमारा क्या है? तो अगला सवाल दिया गया है, मंदरजा झैल में से किस किताब के
مندرجہ ذیل میں سے کس کتاب کے مترجم میر امن دہلوی ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے گنج خوبی۔ دوستو گنج خوبی کس کتاب کا ترجمہ ہے، وہ کس کی تھی، اس کے بارے میں معلوم ہونا ضروری ہے۔ تو دوستو گنج خوبی جو یہ ترجمہ کیا ہے میر امن نے، وہ اخلاق محسنی نام کی فارسی کتاب سے کیا ہے، اور یہ اخلاق محسنی ملا وائز حسین کاشوی کی کتاب ہے۔ ملا وائز حسین کاشوی کی فارسی کتاب ہے اخلاق محسنی، اور اس اخلاق محسنی کا ترجمہ میر امن نے فورٹ ولیم کالج میں گنج خوبی کے نام سے کیا تھا۔ دوستو میر امن نے فورٹ ولیم کالج میں گنج خوبی کے علاوہ اور کون سی کتاب لکھی تھی، اور کس کتاب کا ترجمہ کیا تھا؟ تو دوستو باغ و بہار داستان لکھی میر امن نے اس کے علاوہ، جو کہ فارسی قصہ چہار درویش کا آزاد ترجمہ ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، آئیے اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ دوستو ابھی اس میں آپشن بی جو دیا گیا ہے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ گنجہائے کرم آیا کس کی ہے۔ تو یہ دوستو یہ رشید احمد صدیقی کی کتاب ہے۔ کس کی؟ رشید احمد صدیقی کی کتاب ہے، اور اس میں دیا گیا آپشن ڈی سخنہائے گفتنی، یہ کس کی ہے دوستو؟ تو یہ کلیم الدین احمد کی ہے۔ سخنہائے گفتنی یہ کلیم الدین احمد صاحب کی کتاب ہے۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے دکن میں اردو کے مؤلف کا نام کیا ہے؟ دکن میں اردو کے مؤلف کا نام ہے دوستو نصیر الدین ہاشمی۔ کیا نام ہے؟ نصیر الدین ہاشمی، آپشن سی۔ دوستو دکن میں اردو نصیر الدین ہاشمی نے کب تصنیف کی؟ تو اس کو 1923 میں تصنیف کیا تھا۔ آئیے اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے میرا جی کا زمانہ کیا ہے؟ دوستو میرا جی کا زمانہ ہے 15ویں صدی عیسوی، یعنی کہ آپشن اے صحیح ہے اس کا۔ 15ویں صدی عیسوی کا زمانہ میرا جی کا زمانہ ہے۔ تو دوستو میرا جی کا پورا نام کیا ہے؟ یہ میرا جی دکن والے ہیں، یاد رکھنا، یہ میرا جی حلقہ ارباب ذوق والے نہیں ہیں، ان کا نام ہے میرا جی، نون غنہ نہیں آتا وہاں پر۔ اور یہ جو میرا جی ہے یہ دکن والے ہیں، ان کا پورا نام تھا میرا جی شمس العشاق۔ آئیے اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ تو میرا جی کا پورا نام میں لکھ دیتا ہوں یہاں پر، شاہ میرا جی شمس العشاق، یہ ان کا پورا نام ہے۔ اور یہ کس کے والد ہیں؟ میرا جی یہ برہان الدین جانم کے والد ہیں۔ آئیے دوستو اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ سب سے پہلا نام جس سے دکنی اردو ادب کی ابتدا کہی جا سکتی ہے وہ کیا ہے؟ دوستو سب سے پہلا نام جس سے دکنی اردو ادب کی ابتدا کہی جا سکتی ہے وہ ہے، دوستو یہ کہ متنازع سوال ہے کہ دکنی اردو ادب کی ابتدا کہی جا سکتی ہے۔ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز اس کا ویسے صحیح جواب ہے جو آیوگ نے مانا تھا، لیکن یہ ایک متنازع سوال ہے۔ اس سے پہلے بھی دکن کی اردو ادب کی ابتدا دیکھی جاتی ہے۔ خیر اب بات کرتے ہیں اس سوال سے جڑے سبھی فیکٹس کے بارے میں۔ اس میں نام دیا ہے برہان الدین جانم۔ میں نے ابھی بتایا کہ برہان الدین جانم شاہ میرا جی شمس العشاق، شاہ میرا جی شمس العشاق صاحب کے بیٹے ہیں، اور ان کی بھی کچھ مشہور نظمیں ہیں، ان کے بارے میں ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ کچھ نثری تصانیف ہیں، تو ان کی مشہور نظموں میں ہیں ارشاد نامہ، کئی بار ایگزام میں پوچھی جا چکی ہے۔ ارشاد نامہ برہان الدین جانم کی نظم ہے۔ اسی کے ساتھ ان کی ایک اور نظم جس کا نام ہے وصیت الہادی۔ اور اب بات کرتے ہیں تھوڑا سا ان کی نثری تصنیف کے بارے میں۔ تو ان کے نام ہیں، ایک کا نام ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوش نامہ، اور خوش نغز، یہ ان کی نثری تصانیف ہیں۔
اب دوستو اس میں دیے گئے آپشن سی جو اس کا صحیح جواب بھی ہے کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ خواجہ بندہ نواز کیسو دراز ان کی کون کون سی کتابیں ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے جو ان کے نام سے منسوب کی جاتی ہے وہ کتاب ہے معراج العاشقین، معراج العاشقین۔ اور ایک اور ان کی مشہور نظم ہے جسے اردو کی پہلی نظم بھی تسلیم کچھ نقاد کرتے ہیں، تو اس کا نام ہے چکی نامہ۔ چکی نامہ نظم خواجہ بندہ نواز کیسو دراز کی ہے۔ ایک اور ان کی نظم ہے ہدایت نامہ۔ تو دوستو ابھی جو ہم بات کر رہے تھے میرا جی اور خواجہ بندہ نواز کیسو دراز کے بارے میں، دوستو یہ دونوں بہمنی سلطنت کے دور حکومت کے صوفی شاعر رہے ہیں۔ میرا جی اور خواجہ بندہ نواز کیسو دراز یہ بہمنی سلطنت کے شاعر ہیں۔ کس کے؟ بہمنی سلطنت کے۔ اور اس میں دیا گیا آپشن ہے برہان الدین جانم۔ دوستو تو برہان الدین جانم عادل شاہی سلطنت کے شاعر ہیں۔ کس کے؟ عادل شاہی سلطنت کے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں آپشن ڈی امین الدین اعلیٰ۔ تو سب سے پہلے کہ امین الدین اعلیٰ کس دور حکومت کی سلطنت سے تعلق رکھتے ہیں، تو یہ بھی امین الدین اعلیٰ بھی عادل شاہی سلطنت سے تعلق رکھتے ہیں۔ عادل شاہی سلطنت کے یہ شاعر تھے اور امین الدین اعلیٰ برہان الدین جانم کے بیٹے ہیں۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ امین الدین اعلیٰ کی مشہور کتابیں نظمیں کون کون سی ہیں۔ تو ایک جو ان کی نظم ہے کئی بار ایگزام میں پوچھی جا چکی ہے، اس کا نام ہے گنج خوبی۔ گنج خوبی جو نظم ہے یہ امین الدین اعلیٰ نے لکھی ہے۔ اس کے علاوہ کلیمۃ الاسرار ہے۔ اس کے علاوہ دوستو عشق نامہ بھی ان کی نظم ہے، عشق نامہ۔ دوستو بات کرتے ہیں میرا جی کی کہ میرا جی کی نثری کتابیں کون کون سی تھیں۔ دوستو میرا جی کی نثری کتابوں میں شرح مرغوب القلوب ہے۔ میرا جی کی نثری کتابیں شرح مرغوب القلوب، اس کے علاوہ جل ترنگ ہے، جل ترنگ ہے، اور ایک اور ہے جس کو ہم جانتے ہیں گل باز کے نام سے۔ ٹھیک ہے دوستو، اس سے جڑے سبھی فیکٹس میں نے آپ کے سامنے ڈسکس کیے۔ آئیے اب ہم اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، تو دوستو ایک چیز وہ اس میں چھوٹ گئی جو ہم تھوڑا سا بھی اوپر گڑبڑ کر گئے ہیں کہ میرا جی کی جو نظمیں ہیں ان کے اندر خوش نامہ ہیں، خوش نغز ان کی نظم کس کی؟ میرا جی کی، اور شہادت التحقیق۔ آئیے اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ کون سا ناول نذیر احمد کا نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے دوستو آپشن ڈی شریف زادہ۔ تو اس میں دیے گئے اے، آپشن بی اور سی یہ نذیر احمد کے ناول ہیں۔ اور دوستو میرات العروس نذیر احمد اور اردو ادب کا پہلا ناول ہے جس کو نذیر احمد نے 1869 عیسوی میں تصنیف کیا تھا۔ تو اردو ادب کا پہلا ناول میرات العروس کا تصنیف ہوا 1869 میں۔ آئیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ نصرتی نے اپنی شعری تصانیف نظم کی کس حیت میں پیش کی ہیں؟ تو دوستو نصرتی نے اپنی شعری تصانیف مثنوی کی حیت میں پیش کی ہیں، اور ان کی مشہور مثنویوں میں کون کون سی ہیں؟ علی نامہ ہے، یہ سب سے مشہور ہے، اور کون سی ہے؟ گلشن عشق ہے، ایک اور ہے، اس کے بارے میں آگے دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال یہاں پر ہم دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ مثنوی پھول بند کس کی تصنیف ہے؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی ابن نشاطی۔ پھول بند مثنوی ابن نشاطی کی مثنوی ہے جس کو 1655 عیسوی میں لکھا تھا ابن نشاطی نے،
اور ابن نشاطی قطب شاہی سلطنت کا شاعر ہے۔ آئیے اگلا سوال ڈسکس کرتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ سبرس کا مصنف کون ہے؟ تو دوستو سبرس کا مصنف آپشن بی ملا وجہی ہے۔ دوستو سبرس کو ملا وجہی نے 1635 عیسوی میں تصنیف کیا تھا۔ سبرس کو عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر لکھا تھا۔ کس کے؟ عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر لکھا تھا۔ اور سبرس کو اردو نثر کی پہلی داستان ہونے کا شرف بھی حاصل ہے۔ اور سبرس کس طرح کی داستان ہے؟ تو سبرس ایک تمثیل ہے۔ آئیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ ان میں سے کس کتاب کے بارے میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ وہ دلی کی ٹکسالی زبان میں لکھی گئی ہے؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی باغ و بہار۔ باغ و بہار اس کا صحیح جواب ہے۔ تو باغ و بہار میں میر امن نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ دلی کی ٹکسالی زبان میں لکھی ہے۔ آئیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کس داستان نگار کا مدفن بنارس کے قصبہ رام نگر میں ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی رجب علی بیگ سرور۔ کیا؟ رجب علی بیگ سرور کس داستان نگار کا مدفن بنارس کے قصبہ رام نگر میں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی سرور۔ کون سا سرور؟ درگا سہائے سرور یا رجب علی بیگ سرور؟ تو صحیح جواب ہے رجب علی بیگ سرور۔ دوستو جب ان کا وفات کے بارے میں معلوم یہاں پر کیا گیا ہے تو یہ بھی ہونا چاہیے کہ کس سن میں ان کی وفات ہوئی تھی۔ تو دوستو رجب علی بیگ سرور کی وفات 1869 عیسوی میں، یعنی جس سال مرزا غالب کی وفات ہوئی تھی اسی سال رجب علی بیگ سرور کی بھی وفات ہوئی تھی۔ اور یہ کہاں دفن ہوئے؟ بنارس کے قصبہ رام نگر میں دفن ہوئے ہیں۔ آئیے اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ظرافت کا مقصد تفریح ہوا کرتا ہے اور طنز کا مقصد انسانی زندگی کے افراط و تفریط کی نشاندہی اور اصلاح، یہ قول کس کا ہے؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی سید احتشام حسین۔ آئیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے بیدی کا افسانہ لاجونتی ان کے کس مجموعے میں شامل ہے؟ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی اپنے دکھ مجھے دے دو۔ لاجونتی بیدی کا افسانہ اپنے دکھ مجھے دے دو میں شامل ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اس سے جڑے سبھی فیکٹس کون کون سے بن سکتے ہیں۔ تو دوستو بات کرتے ہیں کہ اپنے دکھ مجھے دے دو افسانہ کس سن میں شائع ہوا؟ تو اپنے دکھ مجھے دے دو 1965 عیسوی میں 1965 میں اولاً شائع ہوا، اور اس مجموعے میں اپنے دکھ مجھے دے دو میں لاجونتی افسانے سمیت کل ملا کر کے 10 افسانے شامل ہیں۔ 10 افسانے کس میں شامل ہیں؟ اپنے دکھ مجھے دے دو کے اندر۔ دوستو اس میں دیے گئے آپشن اے دانا و دام، آپشن بی کوک جلی، آپشن ڈی گرہن، ان سب کے بارے میں ہمیں معلومات حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ تو دوستو دانا و دام راجندر سنگھ بیدی کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے۔ کون سا؟ پہلا افسانوی مجموعہ ہے یہ دانا و دام، اور یہ سب سے پہلے 1939 عیسوی میں شائع ہوا تھا۔ کب؟ 1939 میں شائع ہوا تھا، اور یہ بیدی کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے جس کے اندر یعنی کہ دانا و دام کے اندر کل ملا کر کے 14 افسانے شامل ہیں۔ دوستو اب بات کرتے ہیں آپشن بی کوک جلی۔ تو دوستو کوک جلی جو یہ افسانوی مجموعہ ہے اس کو راجندر سنگھ بیدی نے 1949 میں شائع کیا تھا۔ کوک جلی کو 1949 عیسوی میں شائع کیا تھا۔ کتنے میں؟ کوک جلی 1949 میں، اور یہ بیدی کا تیسرا افسانوی مجموعہ ہے۔ دوستو اس افسانوی مجموعے یعنی کہ کوک جلی میں کتنے افسانے شامل ہیں؟ تو دوستو کوک جلی کے اندر کل ملا کر کے 13 افسانے شامل ہیں۔ دوستو اب بات کرتے ہیں آپشن ڈی گرہن۔ تو دوستو گرہن افسانوی مجموعہ یہ بیدی کا دوسرا افسانوی مجموعہ ہے۔ گرہن
राजेंद्र सिंह बेदी का दूसरा मजमुआ है, जिसको 1942 ईस्वी में शाये किया गया। कितने में? 1942 में। और इसके अंदर 14 अफसाने शामिल हैं। गिरहन के अंदर भी 14 अफसाने शामिल हैं, और गिरहन राजेंद्र सिंह बेदी का दूसरा अफसानवी मजमुआ है, जो 1942 ईस्वी में 1942 में अव्वलन शाये हुआ। आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि उर्दू में तक़ाबुली तनक़ीद का बाज़ाब्ता तौर से इब्तदा किसने किया? उर्दू में तक़ाबुली तनक़ीद की बाज़ाब्ता तौर से इब्तदा किसने की? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी, शिबली नोमानी ने। किसने किया? शिबली नोमानी ने तक़ाबुली तनक़ीद का आगाज़ उर्दू में सबसे पहले शिबली नोमानी ने अपनी किताब कौन सी? मुवाज़नाए अनीसुद्दबीर लिख कर के की। अनीसुद्दबीर। और ये किताब अल्लामा शिबली नोमानी ने कब तसनीफ़ दी? तो इसको 1907 ईस्वी में तसनीफ़ किया था। इस किताब के लिखने से उर्दू अदब में तक़ाबुली तनक़ीद का आगाज़ होता है। दोस्तों ये तो बात थी इस सवाल से जुड़ी। अब बात करते हैं कि उर्दू में तनक़ीद का आगाज़ किस किताब से होता है। उर्दू तनक़ीद की पहली किताब किसको कहा जाता है? तो दोस्तों वो किताब है मुक़दमा शेर व शायरी। और ये किसकी किताब है? ये ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब है, और ये उनके कलाम का मुक़दमा है। मुक़दमा शेर व शायरी हाली ने लिखी, और ये मुक़दमा शेर व शायरी उर्दू तनक़ीद की सबसे पहली किताब है, जो 1893 ईस्वी में तसनीफ़ दी गई। कितने में? मुक़दमा शेर व शायरी 1893 ईस्वी में हाली ने तसनीफ़ की, और ये उर्दू अदब की पहली तनक़ीदी किताब है। और उर्दू का पहला तनक़ीद निगार कौन कहलाता है? ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। उम्मीद है इस सवाल से जुड़े सभी फैक्ट्स आपके समझ में आ गए होंगे। आइए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल है सवाल नंबर 124। सवेरे सवेरे जो कल आँख मेरी खुली किसका तसनीफ़ करदा इंशाइया है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, पतरस बुखारी। दोस्तों पतरस बुखारी के बारे में दूसरी वीडियो में हम तफसीली बात कर चुके हैं। इनके बारे में थोड़ा सा ये मालूम होना ज़रूरी है कि इनकी वफ़ात कब और कहाँ हुई। ये एक अहम सवाल बनता है। उमूमन ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जिनका ताल्लुक़ एक अलग लॉजिक से होता है। पतरस बुखारी का इंतकाल फ़ौरन में हुआ था, न्यूयॉर्क में। और कब हुआ था दोस्तों? 1958 ईस्वी में। और इनका विलादत 1898 ईस्वी में पेशावर में हुई थी। और ये जो इनका इंशाइया है सवेरे जो कल आँख मेरी खुली, इनकी किस किताब में है दोस्तों? तो मज़ामीन पतरस के नाम से इनकी किताब है, जिसके अंदर 11 इंशाइये हैं। उसी में ये भी शामिल है कि उनसे मज़ामीन पतरस, इसके अंदर 11 इंशाइये हैं। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि इनमें से कौन सी किताब रशीद हसन खान की मुरत्तब करता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, फसाना-ए अजाइब। दोस्तों फसाना-ए अजाइब के अलावा रशीद हसन खान ने बाग़ो बहार, मसनवी सहरुल बयान, मसनवी गुलजार नसीम वगैरह को भी मुरत्तिब किया है। ये सवाल पूछा भी गया है कि बाग़ो बहार, फसाना अजाइब, सहरुल बयान, गुलजार नसीम को किसने मुरत्तिब किया है? तो उसका सही जवाब बनता है रशीद हसन खान। उम्मीद है इससे जुड़े सभी फैक्ट्स आपके समझ में आ गए होंगे। इसी के साथ अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि अजाइबात रोज़गार के मुसन्निफ़ का नाम बताइए। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, मास्टर रामचंद्र। अजाइबात रोज़गार किसकी तसनीफ़ है? मास्टर रामचंद्र की। और मास्टर रामचंद्र का ताल्लुक़ किस कॉलेज से था? कई बार सवाल पूछा गया है। तो मास्टर रामचंद्र का ताल्लुक़ दिल्ली कॉलेज से था। और ये किस शोबे से ताल्लुक़ रखते थे? मास्टर रामचंद्र का दिल्ली कॉलेज में किस शोबे से ताल्लुक़ था? तो ये शोबे रियाज़ी से ताल्लुक़ रखते थे, और ये शोबे रियाज़ी के सदर थे। आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है मुक़दमा शेर व शायरी का सनेशात क्या है? दोस्तों ये सवाल अभी
123 सवाल के हवाले से मैंने आपको बताया था, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 1893 1893। और मुकदमा शेर व शायरी किसकी किताब है? ये ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली की किताब है और मुकदमा शेर व शायरी को उर्दू तनक़ीद की पहली तनक़ीदी किताब होने का शर्फ हासिल है। आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, इनमें से कौन सा अफसाना हयातुल्लाह अंसारी का लिखा हुआ है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन बी आखिरी कोशिश। आखिरी कोशिश हयातुल्लाह अंसारी का लिखा हुआ अफसाना है और ये आखिरी कोशिश अफसाना प्रेमचंद के अफसाने कफन की तरह है। जिस तरह कफन कहानी का अंदाज़ है, इसका भी कुछ अंदाज़ आखिरी कोशिश का वही है। दोस्तों अब देखते हैं कि इसके अंदर दिए गए 3 ऑप्शन वो किस किस के हैं। ऑप्शन ए है लाजवंती। लाजवंती अभी हमने बात की थी, ये बेदी का अफसाना है। चौथी का जोड़ा ये किसका है? ये इस्मत चुगताई का अफसाना है। और ऑप्शन डी बड़े घर की बेटी, ये किसका है? मालूम होना चाहिए आपको, बहुत मशहूर अफसाना है। तो दोस्तों बड़े घर की बेटी मुंशी प्रेमचंद का अफसाना है। किसका? मुंशी प्रेमचंद का। आइए अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल है, माधो किस अफसाने का किरदार है? तो दोस्तों माधो किस अफसाने का किरदार है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कफन। कफन अफसाने का किरदार है माधो। और माधो के अलावा कफन में कौन कौन से किरदार हैं? इसके अंदर हैं बुद्धिया और घेसू। ये तीनों किरदार किसके हैं? अफसाना कफन के हैं। और कफन अफसाना किसका है? मालूम होना चाहिए। तो कफन अफसाना मुंशी प्रेमचंद का शाहकार है। मुंशी प्रेमचंद का शाहकार अफसाना कौन सा है? कफन है। कफन प्रेमचंद का अफसाना है। आइए अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल है हमारा सवाल नंबर 130। गौहर मिर्ज़ा का किरदार किस तसनीफ़ में आया है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन डी उमराव जानादा। गौहर मिर्ज़ा का किरदार उमराव जानादा में आया है। दोस्तों उमराव जानादा किसका नोवेल है? सबसे पहले बात करते हैं कि उमराव जानादा की हैयत क्या है। उमराव जानादा नोवेल है क्या है? तो दोस्तों उमराव जानादा नोवेल है और ये मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा का शाहकार नोवेल है। किसका? मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा का शाहकार नोवेल है। और ये कब तसनीफ़ किया गया? तो दोस्तों उमराव जानादा को 1899 में तसनीफ़ किया था मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा ने। और अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि 19वीं सदी का सबसे आखिरी नोवेल कौन सा है, तो उसका जवाब होगा आपका उमराव जान अदा। 19वीं सदी का आखिरी नोवेल उमराव जान अदा है। दोस्तों अब दिए गए इसके 3 और ऑप्शन, उसके बारे में बात करते हैं कि वो किस किस के हैं। तो दोस्तों तौबतुन नसूह किसका है? ये डिप्टी नज़ीर अहमद का नोवेल है। किसका? डिप्टी नज़ीर अहमद का नोवेल है। और फिरदौस बरी किसका है? ये अब्दुल हलीम शरर का तारीख़ी नोवेल है जो 1900 ईस्वी में तसनीफ़ हुआ। और आखिरी शब के हमसफ़र ये किसका है? ये क़िराअतुल ऐन हैदर का है। किसका? क़िराअतुल ऐन हैदर का नोवेल है। उम्मीद है दोस्तों इस सवाल से जुड़े सभी फैक्ट्स आपकी समझ में आ गए होंगे। आइए तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, करबल कथा पहली बार किस बादशाह के अहद में तर्जुमा की गई? दोस्तों करबल कथा के बारे में हम पीछे तफसीली बात कर चुके हैं। ये जवाब आपको मालूम होना चाहिए, मैं पहले बता चुका हूँ। तो करबल कथा पहली बार मोहम्मद शाह बादशाह के अहद में तर्जुमा की गई थी। किसके? मोहम्मद शाह के अहद में। और करबल कथा कब तर्जुमा हुई थी? तो ये 1732 ईस्वी में तर्जुमा हुई थी। और किसने किया था? फजल अली खां फजली ने। और किस किताब का तर्जुमा है? ये पहले बताया था, ये मीर अता हुसैन खां तहसीन की नौ तर्ज़ मुरस्सा का तर्जुमा है करबल कथा। और करबल कथा के अंदर कितनी मजालिस हैं दोस्तों? एक अहम सवाल बनता है। तो करबल कथा के अंदर 12 मजालिस हैं। इन 12 मजालिस के उन्वानात मैं पिछली वीडियो में इससे पहले बता चुका हूँ।
تو آئیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ امید ہے اس سوال سے جڑے سبھی فیکٹس کلیئر ہو چکے ہوں گے۔ تو اگلا سوال ہے دوستو، تھا بس کے روز قتل شہ آسماں جناب، نکلا تھا خوں ملے ہوئے چہرے پہ آفتاب، اس شعر میں کون سی سند باندھی گئی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے دوستو آپشن ڈی، حسن تعلیل۔ دوستو حسن تعلیل کون سی صنعت ہوتی ہے؟ دوستو حسن تعلیل وہ صنعت ہوتی ہے جس میں کسی شعر یا کلام کے اندر کسی چیز کی کوئی ایسی خوبی بیان کی جاتی ہے جو حقیقت میں نہیں ہوتی ہے، لیکن اس کے استعمال کرنے سے اس شعر یا کلام میں حسن پیدا ہو جاتا ہے، وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ حسن تعلیل ہوتا ہے۔ اور اس شعر کے اندر تھا بس کے روز قتل شہ آسماں جناب، نکلا تھا خوں ملے ہوئے چہرے پہ آفتاب، اس کے اندر صنعت حسن تعلیل استعمال کی گئی ہے۔ آئیے اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، اردو میں تنقید کا وجود محض فرضی ہے، یہ عقیدت کا خیالی نقطہ ہے یا معشوق کی موہوم کمر، یہ بیان کس کا ہے؟ تو دوستو اس کو پڑھنے کے بعد نظر آ جاتا ہے کہ یہ کلیم الدین احمد کا بیان ہے، اور یہ بیان کلیم الدین احمد نے اپنی کس کتاب میں درج کیا ہے؟ تو اس کتاب کا نام ہے اردو تنقید پر ایک نظر۔ اردو تنقید پر ایک نظر، یہ قول اس کتاب میں درج ہے، اور اردو تنقید پر ایک نظر یہ کب شائع ہوئی تھی، کب تیار ہوئی تھی؟ یہ 1942 میں تصنیف کی تھی، کس نے؟ کلیم الدین احمد نے۔ آئیے اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، کاشف الحقائق کس کی تصنیف ہے؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، امداد امام اثر۔ کاشف الحقائق کس کی تصنیف ہے؟ امداد امام اثر کی۔ تو دوستو یہ معلوم ہونا بہت ضروری ہے کہ کاشف الحقائق کو امداد امام اثر نے کب تصنیف کیا تھا؟ تو اس کتاب کو یعنی کاشف الحقائق کو 1897 عیسوی میں، کب؟ 1897 عیسوی میں تصنیف کیا تھا۔ کاشف الحقائق کو امداد امام اثر نے 1897 عیسوی میں تصنیف کیا تھا۔ دوستو امداد امام اثر کی ولادت سن اور ولادت وفات معلوم ہونا بھی چاہیے۔ تو امداد امام اثر 1849 عیسوی میں پیدا ہوئے اور ان کی وفات 1933 یعنی کہ 1933 عیسوی میں پٹنہ میں ہوئی، اور پٹنہ میں ہی ان کی ولادت ہوئی تھی۔ دوستو 1897 عیسوی میں ایک اور مشہور کتاب تصنیف ہوئی تھی، معلوم ہونا چاہیے، شاید آپ کو معلوم ہو کہ اس کا کیا نام ہے۔ کسی کے سوانح تصنیف کی تھی، وہ بہت مشہور نام ہے۔ تو دوستو 1897 عیسوی میں خواجہ الطاف حسین حالی نے مرزا اسد اللہ خان غالب کی سوانح حیات یادگار غالب تصنیف کی تھی۔ کون سی؟ یادگار غالب۔ یہ بھی ایک اہم کتاب ہے، آپ کے یاد ہونا بہت ضروری ہے۔ اس سے جڑے سبھی فیکٹس آپ کے سمجھ آئے ہوں گے۔ تو دوستو چلتے ہیں آج کے اگلے سوال کی طرف۔ ہمارا آج کا اگلا سوال ہے، اور پھر اس سہدری میں چوکی پر صاف ستھری جازیں بچھائی گئی، محلے کی بہو بیٹیاں جڑیں، کفن کا سفید لٹھا موت کے آنچل کی طرح بھی اماں کے سامنے پھیل گیا، یہ عبارت کہاں سے ماخوذ ہے؟ دوستو بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہے کہ یہ کہاں سے ماخوذ ہے؟ اس کا آپشن سی، چوتھی کا جوڑا، یہ عبارت چوتھی کا جوڑے سے ماخوذ ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ اس سے جڑے سبھی فیکٹس۔ سب سے پہلے کہ چوتھی کا جوڑا کس کا افسانہ ہے؟ تو دوستو چوتھی کا جوڑا عصمت چغتائی کا افسانہ ہے۔ کس کا؟ عصمت چغتائی کا۔ تو دوستو اب یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ یہ چوتھی کا جوڑا افسانہ عصمت کے کس افسانوی مجموعے میں شامل ہے؟ تو دوستو عصمت کا ایک افسانوی مجموعہ جس کو ہم چھوئی موئی کے نام سے جانتے ہیں، کسے؟ چھوئی موئی کے نام سے جانتے ہیں، یہ افسانہ چوتھی کا جوڑا اس میں شامل ہے، اور یہ افسانوی مجموعہ چھوئی موئی 1952 عیسوی میں اولاً شائع ہوا۔ اب دوستو بات کرتے ہیں، اس میں دیا گیا آپشن اے، آپشن بی، آپشن ڈی،
दादर पुल के बच्चे ये किसका अफसाना है? तो दोस्तों दादर पुल के बच्चे कृष्ण चंद्र का अफसाना है। दादर पुल के बच्चे कृष्ण चंद्र का अफसाना है। कफन के बारे में हमने अभी बात की थी, ये मुंशी प्रेमचंद का अफसाना है। और ऑप्शन डी लाजवंती, इसके बारे में बात कर चुके हैं, ये किसका अफसाना है? तो दोस्तों लाजवंती बेदी का अफसाना है। इन सवालों से जुड़े सवालों पर बात हम पिछले सवालात पर कर चुके हैं तफसीली बात, तो इसलिए इक्तफ़ा करते हुए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि दौरे हाजिर की हकीकत पसंदी और कौमी शऊर का आगाज़ नज़ीर की शायरी में देखा जा सकता है, ये कहना ठीक नहीं, ये किसका कौल है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए एहतशाम हुसैन। दौरे हाजिर की हकीकत पसंदी और कौमी शऊर का आगाज़ नज़ीर की शायरी में देखा जा सकता है, ये कहना ठीक नहीं, ये कौल सैयद एहतशाम हुसैन का है। आइए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि पतझड़ की आवाज़ किस फिक्शन निगार की तसनीफ़ है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन सी क़िरातुल ऐन हैदर। पतझड़ की आवाज़ क़िरातुल ऐन हैदर का अफसाना है और इसी नाम से इनका अफसानवी मजमुआ भी है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस सवाल से जुड़े सभी फैक्ट्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कि पतझड़ की आवाज़ अफसानवी मजमुआ अव्वलन किस सन में शाये हुआ? तो दोस्तों पतझड़ की आवाज़ अव्वलन 1966 ईस्वी में शाये हुआ था। दोस्तों अब बात करते हैं कि इस अफसानवी मजमूए के ऊपर क़िरातुल ऐन हैदर को कौन सा एवार्ड मिला था? तो दोस्तों इस अफसानवी मजमूए पर 1967 यानी 1967 ईस्वी में इनको साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था। साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था 1967 में पतझड़ की आवाज़ अफसानवी मजमूए पर। दोस्तों अब बात करते हैं कि इस पतझड़ की आवाज़ में कौन कौन से किरदार हैं। अफसानवी मजमुआ भी है ये और अफसाना भी इसी नाम से है। तो दोस्तों एक इसमें सबसे अहम और मरकज़ी किरदार है, तो उसका नाम है तनवीर फ़ातिमा। तनवीर फ़ातिमा, और तनवीर फ़ातिमा का ताल्लुक़ इस अफसाने में शहर मेरठ से दिखाया गया है। शहर मेरठ से, ये मेरठ की रहने वाली है। इसके अलावा इस अफसाने के अंदर प्रभा, रिहाना, सादिया और खुशवक्त सिंह, और कौन सा किरदार? खुशवक्त सिंह। खुशवक्त सिंह। तो मैंने आपको बताया अफसाना पतझड़ की आवाज़ के जो अहम किरदार हैं, मरकज़ी किरदार में तनवीर फ़ातिमा हैं, इसके अलावा प्रभा, इसके अलावा सरला, इसके अलावा रेहाना, सादिया और एक खुशवंत सिंह का किरदार है। और इस अफसाने के अंदर क़िरातुल ऐन हैदर ने अपनी हस्ब आदत ऊंचे घर के ख़ानदान का माहौल दिखाया है। तो अब इससे जुड़े जो ऑप्शन हैं उनके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले मालूम होना चाहिए कि क़िरातुल ऐन हैदर की विलादत और वफ़ात कब हुई। तो क़िरातुल ऐन हैदर की विलादत 1927 में 1927 ईस्वी में अलीगढ़ में हुई थी और इनका इंतकाल 2007 ईस्वी में नोएडा के एक अस्पताल में हुआ था। दोस्तों क़िरातुल ऐन हैदर को एक सबसे बड़ा अवार्ड जो अदब का कहा जाता है यहाँ पर वो मिला था, जिसको हम ज्ञानपीठ अवार्ड कहते हैं। तो ज्ञानपीठ अवार्ड इनको 1990 ईस्वी में मिला था। क़िरातुल ऐन हैदर को 1990 ईस्वी में ज्ञानपीठ अवार्ड भी दिया गया था। और इनका एक अहम और शाहकार नोवेल है जिसको हम आग के दरिया के नाम से जानते हैं, जो 1959 में शाये हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है
اس غیرت ناہید کی ہر تانہ دیپک شعلہ سا لپک جائے ہے، آواز تو دیکھو کیا سوال ہے؟ سوال ہے اس غیرت ناہید کی ہر تانہ دیپک شعلہ سا لپک جائے ہے، آواز تو دیکھو، اس شعر میں کون سی صنعت ہے؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، تشبیہ۔ اس غیرت ناہید کی ہر تانہ دیپک شعلہ سا لپک جائے ہے، آواز تو دیکھو، شعر میں صنعت تشبیہ کا استعمال کیا گیا ہے، اور تشبیہ کہاں ہے؟ شعلہ سا لپک جائے ہے۔ تو جہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ الفاظ سا، یہ تشبیہ کا الفاظ استعمال ہوا ہے، اور یہاں پر تشبیہ کس سے دی جا رہی ہے؟ شعلے کو آواز سے۔ تو اگلا سوال دیکھتے ہیں، اگلا سوال کیا ہے؟ اگلا سوال ہے کہ یوسف کمبل پوش کا سفر نامہ عجائبات فرنگ کا پہلا نام کیا تھا؟ تو دوستوں کا صحیح جواب ہے آپشن سی، تاریخ یوسفی، اور عجائبات فرنگ اردو کا سب سے پہلا سفر نامہ کہلاتا ہے، اور یہ عجائبات فرنگ 1847 عیسوی میں تصنیف کیا تھا، اور اس سفر نامے میں یوسف کمبل پوش نے اپنے انگلستان کے سفر کی روداد بیان کی ہے۔ کس کے سفر کی؟ انگلستان کے، کئی بار سوال میں پوچھ لیا جاتا ہے۔ آئیے دوستو اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ہمارا کہ ساحل اور سمندر کس کا سفر نامہ ہے؟ تو یہ ہے دوستو آپشن بی، سید احتشام حسین کا۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ سفر نامہ سید احتشام حسین نے کس سن میں تصنیف کیا؟ تو ساحل اور سمندر کو 1954 عیسوی میں تصنیف کیا تھا، اور اس سفر نامے کے اندر سید احتشام حسین نے اپنے امریکہ اور انگلستان کے سفر کی روداد بیان کی ہے۔ امریکہ اور انگلستان کے سفر کی روداد بیان کی ہے۔ آئیے دوستو اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ ڈرامہ انارکلی میں کل کتنے ایکٹ ہیں؟ سوال ہے ڈرامہ انارکلی میں کل کتنے ایکٹ ہیں؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہوتا ہے آپشن سی، 3۔ ڈرامہ انارکلی میں کل 3 ایکٹ ہیں۔ اگر میں یہ کہوں کہ ڈرامہ انارکلی میں کل کتنے مناظر ہیں، تو دوستو ڈرامہ انارکلی میں کل 13 منظر پیش کیے گئے ہیں۔ پہلے ایکٹ میں 4 ہیں، دوسرے ایکٹ میں 4 منظر ہیں، اور تیسرے ایکٹ میں 5 منظر ہیں۔ کل ملا کر کے پورے ڈرامے میں ان 3 ایکٹوں میں 13 مناظر پیش کیے گئے ہیں۔ دوستو جب انہوں نے بات کی ہے 3 ایکٹ کی، تو ہمیں ہر ایک ایکٹ کا عنوان بھی معلوم ہونا چاہیے۔ تو دوستو ڈرامہ انارکلی کے ایکٹ 1 کا عنوان کیا ہے؟ تو اس کا عنوان ہے عشق۔ سب سے پہلے عشق ہے۔ دوسرے ایکٹ کا عنوان کیا ہے دوستو؟ وہ ہے رقص۔ جب عشق پروان چڑھتا ہے تو رقص و سرود ہو جاتا ہے۔ اور اس کے آگے ایکٹ 3 کا جو عنوان ہے دوستو وہ کیا ہے؟ وہ ہے موت۔ امید ہے اس سے جڑے سبھی فیکٹس آپ کے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ تو اگلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ان میں سے کون سا مضمون پطرس بخاری کا نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے دوستو آپشن بی، تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ آئیے دوستو اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ہمارا ان میں سے کون سا ناول پریم چند کا نہیں ہے؟ تو دوستو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، خدا کی بستی۔ بازار حسن، میدان عمل اور گوشہ عافیت یہ پریم چند کے ناول ہیں۔ خدا کی بستی پریم چند کا ناول نہیں ہے۔ اور دوستو اگر یہ پریم چند کا نہیں ہے تو پھر کس کا ہے؟ اس کے بارے میں بھی معلوم ہونا چاہیے۔ تو دوستو خدا کی بستی شوکت صدیقی کا ناول ہے۔ کس کا؟ شوکت صدیقی کا۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ خدا کی بستی ناول اولاً کب شائع ہوا؟ تو دوستو خدا کی بستی 1958 عیسوی میں شائع ہوا۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ بازار حسن یہ اردو میں اولاً کب شائع ہوا؟ تو بازار حسن 1921 عیسوی میں شائع ہوا، اور میدان عمل دوستو 1936 عیسوی میں
जामिया दिल्ली से शाये हुआ। और दोस्तों गोशा आफियत ये उर्दू में अव्वलन 1928 ईस्वी में शाये हुआ। उम्मीद है इससे जुड़ी हर बात क्लियर हो गई होगी। तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है आब हयात की पहली इशाअत में किस शायर का हाल दर्ज नहीं था? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन बी मोमिन। मोमिन का आब हयात की पहली इशाअत में मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने जिक्र नहीं किया था, बाद में किया था। दोस्तों आब हयात कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है इसके बारे में पहले बता चुके हैं। तो आब हयात 5 हिस्सों में तकसीम है और इसके अंदर कुल मिलाकर के कुल 29 शुअरा का तज़किरा मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किया है। तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि मंदरजा झैल में से कौन सी किताब आले अहमद सुरूर की नहीं है? तो दोस्तों नज़र और नज़रिए तनकीद क्या है मसरत से बसीरत तक, ये तीनों किताबें आले अहमद सुरूर की हैं। ऑप्शन है अदब और समाज, ये आले अहमद सुरूर की किताब नहीं है। तो दोस्तों जब ये किताब अदब और समाज आले अहमद सुरूर की नहीं है तो फिर किसकी है? तो दोस्तों ये किताब है सैयद एहतशाम हुसैन की। एहतशाम हुसैन की ये किताब है अदब और समाज। आइए अगले सवाल देखते हैं। अगला सवाल है शेरुल अजम कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है? कहने का मतलब ये है कि शेरुल अजम की कितनी जिल्दें हैं? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 5। शेरुल अजम 5 जिल्दों पर मुश्तमिल है और शेरुल अजम की जिल्द चहारुम में शेर के वजूद से बहस की गई है। आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है उर्दू नावल की तारीख़ व तनक़ीद नाम की किताब किस फिक्शन निगार ने लिखी है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अली अब्बास हुसैनी ने उर्दू नावल की तारीख़ व तनक़ीद किताब अली अब्बास हुसैनी की है। आइए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है उर्दू तहक़ीक़ मसाइल व मबाहिस किस मुहक़्क़िक़ की किताब है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी हनीफ अहमद नकवी। आइए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है गालिब से मीर मेहदी मजरूह का क्या रिश्ता था? तो दोस्तों इसका ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए भांजे का, ऑप्शन बी दोस्त का, ऑप्शन सी का या ऑप्शन डी भाई का। तो सही जवाब कौन सा होता है? ऑप्शन सी शागिर्द का। मीर मेहदी मजरूह गालिब के शागिर्द थे। आइए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है और इस सवालनामे का आखिरी सवाल भी है उर्दू मरसिए का इर्तिक़ा किसकी तसनीफ़ है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होता है ऑप्शन बी प्रोफेसर मसीहुज़्ज़मान। दोस्तों उर्दू मरसिए का इर्तिक़ा किस सन में शाये हुई? तो इसका सही जवाब है 1968 1968 में अव्वलन शाये हुई। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। UPPSC जैसी लेक्चरार का सवालनामा उर्दू का यहाँ पर कंप्लीट होता है। दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको अपनी एग्ज़ाम के हिसाब से अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में हमें कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और किन किन चीज़ों को इसमें इस्लाह की ज़रूरत है उसके बारे में भी हमें बताइएगा। तो दोस्तों इस उम्मीद के साथ कि अगली वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी, तो आपसे इजाज़त चाहते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।